एहसानुल्लाह वल्द अब्दुल जनान कौम महसूद खारजी दहशत गर्द, जिसका बयान सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से हमारे सामने है, हमने आपके सामने भी रखा। इस पर बात करेंगे। सिक्योरिटी उमूर के माहिर सैयद मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली साहब, दो तीन बातें, एक तो तमाम इस बात में अब शक की कोई गुंजाइश ही नहीं रही, एक के बाद एक पै दर पै सबूत सामने आ रहे हैं कि ये अफ़गानिस्तान से ऑपरेट करते हैं, पाकिस्तान में आते हैं, दहशतगर्द कार्रवाइयाँ करते हैं, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ झूठ बकते हैं और ख़ुद इंतहाई करीह और घिनौने अमाल में मुलव्वस हैं। ये बच्चा, ये नौजवान कहता है कि इनके कमांडर्स इन्हें अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए बदकारी पर आमादा करते हैं, इनके साथ गलत फेल करते हैं। जी, मैं समझता हूँ कि ये हमारी कौम के आंखें खोल दी गई है। इंकशाफ बहुत अहम और काफ़ी होना चाहिए। ये जो हकीकत है उनके तर्जुमान सोच जरिए जो कि दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं और पाकिस्तान की फौज हमारा राब्ता मोहम्मद अली साहब से मुनक़ता हुआ। ये ख़ारजी दहशतगर्द एहसानुल्लाह वल्द अब्दुल जनान का वीडियो पैगाम है, सिक्योरिटी ज़राए से हमें मौसूल हुआ है और इसमें ये शख्स इतराफ़ कर रहा है कि उमर अड्डा और ततूर पुलिस स्टेशन, बख्तरबंद गाड़ी को और दीगर दहशतगर्द कार्रवाइयों में इसने हिस्सा लिया। ये दहशतगर्दों की सहूलतकारी किया करता था। बताया गया कि ये दहशतगर्दों के खारजियों की तश्कील का हिस्सा था। इसने अपना तारुफ़ कराया, मेरा नाम एहसानुल्लाह है, वल्द अब्दुल जनान है, कौम महसूद है, कमांडर बदरी, कमांडर मुश्ताक, कमांडर ग्रेनेड, कमांडर इस्लामुद्दीन के नाम से इनकी सहूलतकारी करता था और इनके लिए इनकी तश्कील का हिस्सा था। इसने बताया कि कैसे झूठा प्रोपेगेंडा पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ इन नौजवानों के जहनों में भरकर इन्हें खारजी दहशतगर्द गिरोह में शामिल करवाया जाता है। उसने कहा बाकी लोगों ने भी मेरे साथ बदफेली की, इसके साथ बुरा काम किया। हर कमांडर शौकीन मिजाज है, बद आमालियों में मुलव्वस है और ये लोग कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, पाक फ़ौज पर इल्ज़ामात लगाते हैं, मगर हमने तो उन्हें 5 वक्त यहाँ अज़ान सुनी, नमाज़ पढ़ी। इसने नमाज़ भी यहाँ से की। अब मोहम्मद अली साहब हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं। जी मोहम्मद अली साहब। जी, मैं गुजारिश ये कर रहा था कि ये जो बहुत ही अफसोसनाक इंकशाफात हैं, ये हमारी पूरी कौम की आंखें खोल देने के लिए काफ़ी हैं, जो कि इनसे मुज़ाकरात की या हमदर्दी के हवाले से कोई बात करते हैं कि इन लोगों की इखलाकी हैसियत आप देखें, इनकी नज़रियाती तर्ज अमल इनका देखें और फिर ये पैसे लेके किस तरह से अपने मुसलमान भाइयों को उनके खिलाफ उनको शहीद करते हैं। तो ये वो हकीकत है जो मैं समझता हूँ कि जो KPK की हुकूमत है वो भी इसका इदराक करेगी कि ये लोग किसी रू रिवायत के मुस्तहिक नहीं हैं। ये दहशतगर्द हैं जो हिंदुस्तान के पैसों पे और अफगानिस्तान की सरजमीन और मगरबी अफवाज के छोड़े हुए असलहे के जरिए से पैसों के लिए पाकिस्तान के अमन को ताराज करने की कोशिश कर रहे हैं, इस्लाम को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं, हमारी रवायात और इखलाकियात को जो है तहोबाला कर रहे हैं और हमारी नौजवान नस्ल को भी गुमराह कर रहे हैं। तो ये हकायक मैं समझता हूँ मीडिया के जरिए से और सोशल मीडिया के जरिए से आवाम के सामने भरपूर अंदाज में लाना बहुत ज़रूरी है, ताकि माशरे में जो है इनकी असलियत जो है हमारी आवाम खुसूसन नौजवान नस्ल के सामने वाज़ेह हो सके और वो अनासर जो कि मिसगाइडेड हैं या नाइविटी में या मासूमियत में इनके लिए हमदर्दी या नर्म गोशा रखते हैं, वो भी इनकी हकीकत का इदराक हासिल कर सके। अच्छा, ये बताइएगा कि ये कितने अहम सबूत के तौर पर आने वाले दिनों में फोरम्स पर रखा जा सकता है कि किस तरह ये नौजवानों की ब्रेन वॉशिंग करते हैं, उन्हें खारजी दहशतगर्द फितने का हिस्सा बनाते हैं और फिर उन्हें प्रोपेगेंडे के ज़रिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर माइल करते हैं। देखिए, मैं समझता हूँ उसके तीनों पहलू जो हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। एक तो इखलाक के एतबार से जिस तरह की इन मासूम नौजवानों को ये गुमराह करके ट्रैप करते हैं, उनके साथ किस किस्म की हरकत करते हैं, उनकी जान माल और इज्जत भी महफूज नहीं है। और दूसरा ये कि इनमें से बहुत से बच्चे, कुछ दो तरह के बच्चे हैं। कुछ बच्चे जो वो हैं जिनको ये एक तरह से ट्रैप करते हैं एक गुमराहकुन बयानिए के तहत, और कुछ बच्चे वो हैं जिनको ये किडनैप करते हैं रैंसम के जरिए से और उनके जरिए से भी अपनी टेरर फाइनेंसिंग करते हैं। तो असल में हमारी नौजवान नस्ल ही इनका टारगेट है, उन्हीं को
اغوا کر کے تاوان وصول کر کے یہ اپنی فائنینسنگ کرتے ہیں، اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ جو ڈرگز پروڈکشن ہے اس میں بھی یہ ٹارگٹ جو ہے ہماری نوجوان نسل ہی کو کرتے ہیں، ان کو منشیات کا عادی بنانے کے لیے، اور تیسری سطح پہ نظریاتی اور انفارمیشن ڈومین میں بھی یہ ان کو گمراہ کرتے ہیں اور اسلام کا نام لے کے ان کو فیملی سے بھی دور کرتے ہیں، ان کا مستقبل بھی تباہ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ملک دشمن کارروائیوں میں بھارت کی پشت پناہی پہ ان کو استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ وہ حقائق ہیں جو میں چاہتا ہوں میڈیا کے ذریعے کے ساتھ ساتھ ہمارے دینی علماء اور ہمارے جو اسکول کالج کے اساتذہ ہیں ان کو بھی بھرپور انداز میں اپنی نوجوان کی آگاہی کے لیے ضروری ہے، تاکہ ہم نہ صرف فزیکلی بلکہ اور کائنیٹکلی بلکہ ایک سماجی اعتبار سے، نظریاتی اعتبار سے بھی اس ملک دشمن نظریے اور دہشت گردی کا فیصلہ کن خاتمہ کر سکیں۔ بہت شکریہ محمد علی صاحب۔ اسی دوران علامہ طاہر محمود اشرفی نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ علامہ صاحب، برین واشنگ، پاک فوج مسلمان نہیں ہے، یہ خود بڑے پکے مسلمان ہیں، لیکن یہ خود بتا رہا ہے کہ اس کے کمانڈر اس سے بدفعلی کیا کرتے تھے، برا فعل نوجوانوں سے کرتے، انہیں آمادہ کرتے، خود کو مسلمان کہتے، جبکہ اس نے یہاں دیکھا کہ پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں۔ اس نے اذان سنی، نماز بھی اس نے یہاں آ کر سیکھی۔ علامہ صاحب جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں ہمیں آگاہ کر دیا تھا کہ ایک ایسا فتنہ ہوگا کہ جو اپنے آپ کو بہت ہی لوگ بھی دیکھیں گے تو کہیں گے کہ کیا نماز پڑھ رہا ہے، کیا تلاوت کر رہا ہے، کیا نیک آدمی ہے، لیکن دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ ہم نے گزشتہ 2000 سے اب تک یہ دیکھا ہے کہ اس فتنے کے پاس ایک ہی چیز ہے، اور وہ ہے کہ دین کا نام استعمال کر کے یہ گمراہ کرتا ہے لوگوں کو، اور ان بچوں کو پھر جو ہے خودکش حملوں کے لیے اور دہشت گردی کے لیے استعمال کرتے ہیں، جبکہ اسلام تو ان کے اس عمل سے بری ہے۔ جو دین کسی جان کے قتل کو پوری انسانیت کا قتل کہے، اور قرآن کریم کا واضح حکم ہے کہ وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، کہ جو کسی ایمان والے کو قتل کرے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ 2 لوگ کبھی جنت کا منہ نہیں دیکھیں گے، ایک وہ جس نے کسی بے گناہ کو قتل کیا ہے، اور ایک وہ کہ جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے۔ تو یہ وہ سارے اعمال جو غیر شرعی ہیں، جو آدمی بے گناہ انسانیت کے قتل پر آمادہ ہو جائے، اس کے لیے باقی اعمال جو ہے نشے کا استعمال یا بچوں سے بدفعلی یا اس طرح کی چیزیں، یہ تو بہت محدود چھوٹی سطح کی چیزیں رہ جاتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ذرائع ابلاغ کے ذریعے، محراب و منبر کے ذریعے حکومت اپنی نوجوان نسل کو ایسے فتنوں کے حوالے سے نہ صرف آگاہی دے بلکہ مکالمے کا ایک راستہ ہمیں شروع کرنا چاہیے، جس سے اسلام کا جو حقیقی پیغام امن ہے، جس کو ہم نے پیغام پاکستان میں 18,000 علماء کے اس پہ دستخط ہے، اور سب سے بڑی دہشت گردی یہ ہے کہ اسلام کا نام دہشت گردی کے لیے استعمال کیا جائے، بے گناہ لوگوں کو قتل کرنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ اسلام بری ہے ایسے اعمال سے، ایسے فتنوں سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ذمہ داری محراب و منبر کی بھی ہے، یہ ذمہ داری میڈیا کی بھی ہے اور حکومت کی بھی ہے کہ ہم سب مل کر جو ہے اپنی نوجوان نسل کو اس فتنے سے آگاہ کریں اور اس فتنے سے محفوظ کریں۔ بہت شکریہ علامہ طاہر محمود اشرفی، چیئرمین پاکستان علماء کونسل، اس خارجی دہشت گرد کے انٹرویو پر تبصرہ کر رہے تھے۔